अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार के शो में शौकत बसरा और उज़मा कारदार आए। शौकत बसरा ने जब भी हक़ाइक़ पर मबनी बात करने की कोशिश की और मरियम नवाज की हुकूमत को आईना दिखाने की कोशिश की तो इस पर उज़मा कारदार बदतमीजी करने लगी और इस कदर बदतमीजी की कि डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार को उनका माइक ही बंद करना पड़ा। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं फिर इस पर बात करते हैं। में इनको मरियम बीबी तो मिलती नहीं है, ये कोशिश कर रही हैं कि गालियां दे के शोर डाल के चौए चौए करना शुरू कर देती है। अब वो थैले पे उसकी फोटो लग गई है और तंदूर पे कभी उसकी वो मैडम चीफ मिनिस्टर, कभी वो सिसिलियन माफिया रोटियां पकाते फिर रहे, लोगों को कहते हैं हमें आपका बड़ा काम है। भाई ये स्टेज शो नहीं है। जिन लोगों को मेंटल हॉस्पिटल में होना चाहिए उनको आप टॉक शो में बुला लेते हैं। अच्छा जी बसरा साहब, अच्छा मैं आपको ये कह रहा था, पर बात करते हैं। खुदारा पाकिस्तान से खिलवाड़ ना करें। अगर पाकिस्तान इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रहा है, अगर पाकिस्तान के अवाम को कुछ खुशहाली की नवीद मिल रही है कहीं से, तो खुदारा आप साथ बैठे और हमारे साथ मिल के आगे काम बढ़ाएं। आप मैं ना मानू वाली कहानी खत्म कर खुदारा पाकिस्तान से खिलवाड़ ना करें। अगर पाकिस्तान इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रहा है, अगर पाकिस्तान के अवाम को कुछ खुशहाली की नवीद मिल रही है कहीं से, तो खुदारा आप साथ बैठे और हमारे साथ मिल के आगे काम बढ़ाएं। आप मैं ना मानू वाली कहानी खत्म कर लें, इंतशार वाली कहानी खत्म कर लें। पब्लिक के तो इस वक्त इनको जानती नहीं है ये कौन है, रिजेक्टेड लोग हैं, अवाम इनको मुस्तरद कर चुकी है। और जाहिर है कि अब बेचारे ये सियासी जो यतीम होते हैं, जो सियासी बौने होते हैं, वो इस तरह की गिमिक्स करके, इस तरह की गुफ्तगू करके अपना वेट बनाएंगे। आप ये बताएं ना, पाकिस्तान का बच्चा ये जानता है ये कौन लोग हैं? 5-6 बारियां लेने वाले, पहला तेरी बारी फिर साडी बारी, उसके बाद फिर ये लूटते हैं कसूटते हैं। कोई स्विस बैंकों में चला जाता है, कोई आपको सरे महल बना लेता है, कोई लंदन में जायदादें बना लेता है। तो डोंट टेक देम सीरियस, क्योंकि मैं बार बार कह रहा हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान की आवाम इनके चेहरे नहीं देखते, बल्कि ये जैसे गली मोहल्लों में जाते हो कहते हैं वो चोर आया, वो चोर दा साथी। इसलिए इनको तो आप यकीन मानिएगा कि ये वो लोग हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान इस नौबत पे पहुंचा हुआ है। और मैं हैरान होता हूं कि कहते हैं बंदा ढीठ होना चाहिए, शर्म आने जाने वाली गल है। इनको ये भी नहीं आता कि हमने पाकिस्तान के साथ खिलवाड़ क्या किया है। आज यही नौबत है कि आप ये मुझे बताएं कि अभी मैं सुन रहा था हमारी वो जो कभी होती थी पीटीआई में, बाद में बेचारी वो मुस्लिम लीग में गई, तो पिछले दिनों मैंने क्लिप देखा, वो मरियम को मिलने गई, वो जो जाली मैडम चीफ मिनिस्टर है उन्होंने मिलने से इनकार कर दिया। वो अब इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रही थी, इन्हों को ये पूछे कि पल्ले नहीं तेला ते कर दी फिर दी मेला मेला तख्ते रायवंड जदों मियां आवेगा तो लग पता जावेगा। वो जनाब कबूतर आप बात करने दे, डोंट इंटरप्ट आप इन्हें कहें कि अपनी बारी पे बात करें, अपनी बारी पे बात करें, यही इनको देखें, अपनी बारी पे बात करें, अपनी बारी पे बात करें, अपनी बारी पे बात करें। मैं नहीं बोलने दूंगा, मैंने इंटरप्ट नहीं किया, मैंने इंटरप्ट नहीं किया, मैं बोलने नहीं दूंगा। तुमने जो चाइना के खिलाफ बयान दिया उसकी बात करो। डॉक्टर अगर ऐसे प्रोग्राम करना है तो फिर मैं तो चुप जाता हूं। तुम बोलने के काबिल हो ही नहीं, तुम इस काबिल हो ही नहीं कि ऐसे बात नहीं करने दूंगा, ऐसे बात नहीं करूंगा। ये जो जवाब गंदम, ये मैं इनको बात नहीं करने दूंगा, ऐसे नहीं बोलेंगे, ऐसे नहीं बोलेंगे, ऐसे ये चले हुए कारतूस सवाल बात करने दे जरा बसरा साहब को। ये अच्छा मैं वो कह रहा था जदू मियां आवेगा लग पता जावेगा। वो कबूतर तोते अड़ाता अड़ूता, अब वो थैले पे उसकी फोटो लग गई है और तंदूर पे कभी उसकी वो मैडम चीफ मिनिस्टर, कभी वो सिसिलियन माफिया रोटियां पकाते फिर रहे, लोगों को कहते हैं हमें आपका बड़ा काम है। तो आप किन की बातें कर रही हैं, किन को कोट कर रही हैं? आप यकीन माने, ये तो जाहिर है आप लोगों ने एक टॉक शो करना होता है, आपकी मजबूरी है। ये अवाम के लोग नहीं हैं, ये अवाम के नुमाइंदे नहीं हैं। आपने अगर अवाम से बात करनी है ना तो अवाम के रियल, चूंकि हम फिर मैं कह रहा हूँ अब इनको आदत पड़ गई है कि 9 महीने हम जाहिर है हम लोग नहीं आ रहे थे यहाँ पर, हम बहुत सारे लोगों को पार्टी को तोड़ दिया गया। खान साहब हमारा लीडर जिनके मतलब अभी बात कर रही थी, उनकी एक झलक देखने के लिए पता नहीं बेचारी क्या क्या करती रहती थी। आज अब मैं को बताता हूँ कि इमरान खान जिसके ऊपर 200 मुकदमा दर्ज कर दिया गया, करप्ट कह दिया गया, दहशतगर्द कह दिया गया, उनको गद्दार कह दिया। वो बात तो करने दो, वो बीबी बात तो करने दो, और बीबी बात तो करने दो। ये इनकी हालत है, ये इनकी हालत है। आईना दिखाया तो बुरा मान गए, रोज शोर डालना शुरू कर देती है। वो इनका चोर स्विच बंद करें, एक तो आप एक तो ना बंद करें इनको पानी, इनको कोई पानी पिए जरा मुझे बात कर लेने दे। अच्छा मैं कह ये रहा था
کہ آپ نے پاکستان کا جو لیڈر ہے, جو واحد فیڈریشن کا لیڈر ہے, جس کو دنیا مانتی ہے, ان کو تو دنیا نام دیتی ہے کہ یہ چور ہیں, یہ ڈاکو ہیں, کتابیں چھپ چکی ہیں ہر جگہ پہ, پورے پاک دنیا کے اندر جائیدادیں ہیں, اس لیے آپ نے یہ ڈاکہ مار لیا, چوری کر لی, ووٹ چوری کر لیے. آپ کہہ رہی تھی وہ صدر صاحب نے مفاہمت کی بات کی ہے, کن سے مفاہمت کریں؟ ان کا مفاہمت کا نام پتہ ہے کیا ہے؟ مفاہمت کا نام ہے کہ آئیں لوٹیں اور کسوٹیں, آئیں بیٹھے منی لانڈرنگ کے طریقے بتائیں گے, عوام کو چھوڑیں. شاید انتشار پہ ان کو مزید گامزن کرنے کے لیے آپ لوگ جو ہے وہ رول پلے کر رہے ہیں. اب اگر دیکھ لیا جائے جو جیل کے حالات ہیں اس وقت عمران خان صاحب کے, وہاں پہ کیا ضرورت ہے آپ کو شیشہ لگانے کی اور ان کی جو ہے ملاقات جو ہے وہ سخت کرنے کی, ان کے لیے چیزیں سخت بنانے کی؟ مطلب اگر آپ کو بھی یہ چاہیے, حکومت وقت بھی تو اونس زیادہ ہوتا ہے کہ چیزیں جو ہے ذرا بہتری کی طرف لے کے جائیں اگر آپ چاہتے ہیں کہ پولیٹیکل ٹیمپریچرز نیچے ہیں. ماریا دیکھیں, یہ جو پارٹی ہے نا, یہ ایک کلٹ ہے اور ان کی بہت بری طرح سے ذہن سازی کر دی گئی ہے. اور یہ جو چور ڈاکو مینڈیٹ چوری فلانا ڈھمکا, آپ کو بتا رہی ہوں کہ انہوں نے یہ قیدی نمبر 804 جو ان کے جو بڑے فیورٹ ہیں, انہوں نے اعلانیہ کہہ دیا ہے کہ ہم تو کسی چور ڈاکو کے ساتھ بیٹھیں گے نہیں, بجائے اس کے کہ ٹیمپریچرز نیچے لے جائے جائیں. اب جو جیل میں آپ نے ان کے لیے مشکلات پیدا کر دی ہیں کہ جی گلاس لگے گا, وہ باقی قیدیوں کے لیے تو نہیں ہے. مطلب یہ کیوں آپ, مطلب اس سے تو ٹیمپریچر بڑھے گا نا. بٹ جہاں آپ کے کال و فعل میں تضاد نظر آ رہا ہے, میں جو بات بار بار کر رہی ہوں جس پہ آپ آنا نہیں چاہ رہی, یا تو تمام قیدیوں کے لیے آپ نے یہ کیا ہو نا کہ شیشہ لگ گیا ہو, ٹھیک ہے, تو سمجھ میں آتی ہے. ایک اسپیسیفک پولیٹیکل پریزنر کے لیے یا جو ایک پولیٹیکل پرسنالٹی ہے اس کے لیے کرنا, اس سے تو پھر یہی آئے گا نا, انتقامی سیاست کی بو آئے گی نا. ماریا آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو قیدی نمبر 804 ہے, اس کو آپ کو پتا ہے کہ کتنا خرچہ ہو رہا ہے, اس کے کھانے پہ کتنا خرچہ ہوا ہے, اس کے بعد 9 پورے کمرے بنائے گئے ہیں ان کے لیے, ایک دالان بنایا گیا ہے ان کے لیے. ابھی آپ نے جب کہا نا کہ وہ جی جو جعلی مینڈیٹ اپنا میڈم چیف منسٹر ہے جو ہاری ہوئی ہے 36 ووٹوں کے ساتھ, کہنے لگی وہ اپوزیشن لیڈر کے پاس گئے تھے. میڈم 222 ووٹوں سے بنی ہے چیف منسٹر. آپ کا حساب کتاب بڑا کمزور ہے, آپ کے ایم پیز آپ کو کچھ بتاتے نہیں ہیں, ان سے ذرا تھوڑی انفارمیشن لے لیں. تقریباً 2/3 میجورٹی سے وہ چیف منسٹر بنی ہے اور بڑی اسٹرانگ چیف منسٹر ہے. اسٹیج شو نہیں ہے. ارے بھائی پھر آپ چیخنا بند کر دیں, آپ اداکاری بند کر دیں, آپ بھی ڈرامے بازی بند کر دیں. ان کو یہ ڈرامہ کرنے کی عادت ہے, یہ ڈرامے کرتے ہیں. آپ یہ سیاستدان نہیں ہے, یہ اداکار ہیں. آپ یہ دیکھیں نا, یہ دیکھیں, یہ چوائیں کرنا شروع کر دیتی ہے. بات تو سن لیں, بات یہ ہے اب اصل میں یہ اداکار رہ گئے, سیاستدان تو ہے نہیں. جا کے اسٹیج ڈرامے کریں, لوگوں کو ہنسائیں, ایسی باتیں سنائیں. ارے بھائی آپ سے سیکھ رہے ہیں بیٹھ کے روز جو ہے اسی سے سیکھ رہے ہیں ہم لوگ بیٹھ کے. ڈاکٹر ماریا میں بات مکمل کرنا, ڈاکٹر ماریا میں بات مکمل, انہیں چپ تو کرائیں. ایک تو اگر نہ کچھ بولیں اس وقت جو کوئکلی بسرا صاحب, آپ اداکاری تو بند کریں. آج حالت یہ ہے, آج لاہور میں جلسہ ہے, نعرہ ہی ایک لگ رہا ہے کہ گلی گلی میں شور ہے, پورا شریفہ دا ڈبر چور ہے, اور یہاں پہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم بڑے حاجی ہیں. آپ 450 کنال 190 ملین پاؤنڈ کا تو حساب دے دیں. یہ کون ہے, یہ ویسے کون ہے, اندازہ کر لیں. ان کو ان کو جب پتہ ہی نہیں ہے, ان کو مینرز ہی نہیں ہے, اور انٹرپٹ کرنا شروع کر دیتی ہیں. یہ کیا طریقہ ہے ڈاکٹر ماریا؟ کم از کم ان کو سولو بلا لیا کریں. ان کی اخلاقیات اصل میں ان کو مریم بی بی تو ملتی نہیں ہے. یہ کوشش کر رہی ہیں کہ گالیاں دے کے, شور ڈال کے شاید پارلیمانی سیکرٹری بنا دیں. آپ اپنی ٹرم میں بات کر لیں, کوئی نہ کوئی مینرز ہونے چاہیے, کوئی نہ کوئی مینرز ہونے چاہیے. آپ ایک ٹاک شو کر رہی ہیں, پوری قوم اس کو دیکھ رہی ہے, آپ شور شرابہ ڈالنے شروع کر دیتی ہیں. آپ اپنا مستقبل دیکھیں. اچھا بات کرنے دیں. جتنا مرضی پیٹے, آپ کا کچھ نہیں بننا. جن لوگوں کو مینٹل ہاسپٹل میں ہونا چاہیے ان کو آپ ٹاک شو میں بلا لیتے ہیں. پرابلم تو یہی ہے. اب آپ کو دیکھ رہا سوال آپ مجھے کر رہی ہیں, وہ انٹرپٹ کرنا شروع کر رہے ہیں. آپ اتنے اچھے ہیں, آپ اتنے عقل مند ہیں, شاباشی مرمت کو مل رہی ہے, الیکشن کیمپین بربدید کر رہے ہیں, پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا چیئرمین نومینیٹ آپ ہو اپنا گیا. ٹائم بھی ضائع کر رہی ہیں, ان کو نہ بلایا کریں. آپ کو دکھا رہے ہیں, آپ کو پارٹی بہت بری طرح ٹریٹ کر رہی ہے, آپ کو استعمال کر رہی ہے بہت بری طرح پارٹی. مجھے ڈاکٹر ماریا بند کرنی پڑے گی, پلیز ذرا ان کو بولنے دیجیے. جی بسرا صاحب. اچھا میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا
کہ यहाँ पर ये 25 करोड़ का मुल्क है, अगर सहाफ़ी भी गैर महफूज हों, यहाँ पर अवाम भी गैर महफूज हों, जजेस भी गैर महफूज हों और अवाम को कीड़े मकोड़े समझ लिया जाए, खौफ के बावजूद उन्होंने इमरान खान को वोट दे दिया हो, आपको भी और बाद में पता चले कि ये चोर, ये लें। नाज़रीन, आप अंदाजा कीजिए मरियम नवाज